अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों टॉपिक काफ़ी सारे सिविल और क्रिमिनल लॉ के हमने कवर कर लिए हैं, फिर भी अभी समंदर जैसा ये लॉ है जो बाकी है। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज जिस पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं। टेम्परेरी इंजंक्शंस, हुक्म इम्तनाई आर्जी। बहुत सारी सूरतों में इसकी ज़रूरत पड़ती है हमें स्टे लेने की, आर्जी तौर पे किसी काम को रुकवाने के लिए। प्रिवेंटिव रिलीफ है, मैं अपनी पिछली वीडियो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के हवाले से जो बनाई थी मैंने कि मोड्स क्या थे रिलीफ के और रिलीफ स्पेसिफिकली कैसे किया जाता है, उसमें मैं बताया था प्रिवेंटिव रिलीफ के बारे में भी। तो आज हम देखते हैं कि जो स्टे है वो हम टेम्परेरी इंजंक्शंस वो किस किस सूरत में ले सकते हैं। अगर तो इस सारी इंग्लिश को मैं रीड आउट करना शुरू कर दूंगा तो ये आराम से आधा पौना घंटा इसी में गुजर जाएगा। ये सामने आपके मैं स्क्रॉल करता रहूँगा, जिस दोस्त को भी इसको रीड आउट करना है वो साथ साथ करता चले, और मैं अपने तहीं इसमें जो चेदा पॉइंट्स हैं उस पर डिस्कस करता हूँ और वो बताता चला जाऊँगा। दोस्तों किसी भी केस में कोई भी दावा है जो सूट है, उसमें अगर कोई शख्स एफिडेविट दे के, बयान हल्फी दे के कोर्ट से रुजू करता है अब कि उसकी प्रॉपर्टी जो है वो डेंजर में है, इन डेंजर है उसकी प्रॉपर्टी, उसे नुकसान का ख़तरा है, वो वेस्ट होने जा रही है, वो डैमेज हो सकती है, या उसको गलत तरीके से किसी दूसरे को मुंतकिल किया जा रहा है, एलिनेट हो रही है प्रॉपर्टी, या एग्जीक्यूशन ऑफ डिग्री में उसको गलत तौर पे सेल किया जा रहा है, वो प्रॉपर्टी सेल नहीं होनी चाहिए। तो ये 4-5 किस्म की जो चीज़ें हैं, पहली चीज़ ये आ गई कि प्रॉपर्टी इज़ बीइंग वेस्टेड, वो वेस्ट हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, उसको कहीं मुंतकिल किया जा रहा है या डिग्री की एग्जीक्यूशन में सेल किया जा रहा है। अगर ये चीज़ें मौजूद हैं तो फिर, या अब भी आ गया इसमें डिफेंडेंट थ्रेट कर रहा है और लग ये रहा है कि वो इसको डिस्पोज ऑफ कर देगा प्रॉपर्टी को, या रिमूव कर देगा इस प्रॉपर्टी को अपने कर्ज खाओं से बचने के लिए। मिसाल के तौर पे किसी की कोई लिटिगेशन जारी है कोर्ट में और वो कर्ज खाओं से बचने के लिए डिफेंडेंट अपनी प्रॉपर्टी बेच रहा है कि जी ना मेरे पास कुछ होगा और ना ही कोर्ट मुझसे ले सकेगी, तो उस सूरत में भी स्टे के लिए जाया जा सकता है अदालत में। अब स्टे क्या सीख करेंगे कि जी कोर्ट उस जो भी अगर प्रॉपर्टी वेस्ट हो रही है, डैमेज हो रही है, एलिनेट हो रही है, तो उसको रोक के जो उसका ज़िम्मेदार है उसको कोर्ट मना करेगी कि वो ऐसा ना करे, और उसके बाद फिर उस पर टेम्परेरी इंजंक्शंस कोर्ट ग्रांट कर देगी कि ये सिचुएशन आज के वक्त इस वक्त तक वो जिस स्टेज पे है उसको उसी पे रोक दिया जाए। अगर कोई डैमेज हो रहा है तो उसको आगे बढ़ने ना दिया जाए, उसी स्टेज पे कोर्ट उसको रोक देगी, टेम्परेरी इंजंक्शन ग्रांट करके आर्जी तौर पे स्टे कर देगी उस मामले पे। अगर कोई मकान किसी की जगह पे तामीर हो रहा है तो कोर्ट स्टे कर देगी कि जहाँ तक ये काम पहुँचा है उधर ही रोक दिया जाए, जब तक ये केस चल रहा है और फैसला नहीं हो जाता कि जो इशू है वो किसकी फेवर में जा रहा है या वो प्रॉपर्टी है किसकी। अब कोर्ट जो स्टे में ऑर्डर करेगी, वो पहला ऑर्डर कर सकती है कि ये जो वेस्ट हो रही है वो रोके, इसको डैमेज होने से रोके, प्रॉपर्टी आगे मुंतकिल हो रही है तो उसकी मुंतकिली को रोक देगी, और या अगर उस प्रॉपर्टी की रिमूव हो रही है या डिस्पोज ऑफ हो रही है कहीं किसी भी एंगल से तो कोर्ट उसको भी रोक देगी। और जब तक जो दावे में जो सूट है उसका फैसला नहीं हो जाता कि ये एक्चुअल टाइटल है किसका या ये एक्चुअल इससे मफाद है किसका वाबस्ता। अब वो केस की नेचर मुख्तलिफ हो सकती है, जिसका भी कोई मफाद उससे वाबस्ता होगा वो सूट में फ़ैसला हो जाएगा, लेकिन जब तक फ़ैसला नहीं होता उस वक्त तक उस पर किसी किस्म का फर्दर अमल दरामद करने से कोर्ट उनको रोक देगी। अब बेसिकली 3 कंडीशंस होती हैं जो स्टे ग्रांट करते वक्त, आर्जी स्टे ग्रांट करते वक्त अदालत ने देखनी होती हैं। सबसे पहली चीज़ है जो प्राइमा फेसाई केस है। प्राइमा फेसाई केस ऑन द फेस ऑफ इट, बज़ाहिर बादी नज़र में जो केस है किसी भी पार्टी का, वो कैसा है। अब एक शख्स ये सीख कर रहा है कि जनाब ये मैं इसका मालिक हूँ और वो उस पर कब्ज़ा कर रहा है। अब वो अपने साथ प्रॉपर्टी की ओनरशिप के डॉक्यूमेंट्स भी सारे लगा देता है
اور باقی اس نے اگر کسی سے مکان تعمیر کیا تھا تو اس کا نقشہ جو اپروو کروایا تھا وہ بھی دیکھ لیتا ہے، وہ بجلی کے میٹر کے بل بھی دے دیتا ہے، ساتھ گیس کے بل بھی دے دیتا ہے۔ تو بادی و نظر میں کورٹ دیکھے گی کہ اس کے پاس سفیشینٹ پروف ہیں اور اس سے لگ رہا ہے کہ مالک یہی ہے، بادی و نظر میں اس کا کیس سٹرونگ ہے۔ پہلا گراؤنڈ کورٹ یہ دیکھے گی کہ کیس کس کے حق میں جا رہا ہے۔ دوسرا دیکھے گی کورٹ کہ کوئی ایسا نقصان ہو رہا ہے جس کی واپسی ممکن نہیں ہے۔ اب بندہ کوئی وہاں پہ کسی کا گھر گرا رہا ہے تو اب وہ گر جائے گا تو وہ پھر دوبارہ کھڑا نہیں ہو سکتا، اس پہ تو ظاہر ہے اس کا نقصان ہو جائے گا جس کا گھر ہے۔ یا تعمیر اگر کوئی انلیگلی کر رہا ہے تو جب تعمیر ہو جائے گی تو اس کو ریورس کرنے پہ پھر بہت سارا ایشو ہو جائے گا۔ تو ایسی صورت میں جو نقصان ہو رہا ہے وہ irreparable لاس ہے، اس کی بھرپائی ممکن نہیں ہوگی، کورٹ پھر بھی اس صورت میں بھی ٹیمپریری انجنکشن گرانٹ کر دے گی جہاں بھی irreparable لاس ہوگا۔ اب تیسری صورت ہے بیلنس آف کنوینئنس، میزان سہولت کس کے حق میں ہے؟ دو فریقین ہیں تو زیادہ سہولت سٹے دینے سے کیا جو پارٹی سٹے مانگ رہی ہے اس میں اس کی کنوینئنس ہے، اس کے لیے زیادہ کنوینئنٹ ہوگا اگر کورٹ روک دے گی، یا دوسرے فریق کے لیے زیادہ کنوینئنٹ ہوگا؟ تو وہ شخص بتائے گا کہ جناب کیونکہ میں مالک بھی ہوں، یہ پراپرٹی بھی میری ہے اور یہ بندہ اس پہ قبضہ کرنے کے پے در پے ہے اور میرے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے، تو کورٹ دیکھے گی کہ واقعی اگر ہم سٹے کر دیں گے تو اس کو تو سہولت مل جائے گی اور دوسرے کا کوئی فی الحال سرے دست کوئی نقصان نہیں ہو رہا، تو کورٹ اس صورت میں بھی سٹے جاری کر دے گی، ٹیمپریری انجنکشنز جاری کر دے گی۔ اچھا، جب بھی کوئی سوٹ انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے، دائر ہوتا ہے، کسی بھی شخص کو کسی بھی معاہدے کی خلاف ورزی سے روکنے کے لیے کوئی شخص یہ دعویٰ کر دیتا ہے کہ جی یہ ہمارا معاہدہ تھا، اب وہ اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو اس کو روکا جائے، اس سے مجھے کافی نقصان کا اندیشہ ہے، تو اس صورت میں چاہے کو فریق نے کمپنسیشن اس کے صورت میں معاوضہ مانگا ہو یا نہ مانگا ہو، اگر دعویٰ یہ ہے کسی کانٹریکٹ کی بریچ ہو رہی ہے، خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس کو روکنے کے لیے دعویٰ ہے اور بھلے اس نے کمپنسیشن بھی مانگی ہے یا نہیں مانگی، تو اس صورت میں پلینٹف جو ہے وہ جب ٹرائل سٹارٹ ہو جائے گا کیس کا تو ججمنٹ پاس ہونے سے پہلے کسی سٹیج پہ بھی کورٹ سے اپلائی کر سکتا ہے ٹیمپریری انجنکشنز کے لیے، اور کورٹ جو ہے وہ اس کو انجنکشن گرانٹ کر دے گی کیونکہ اس کا کیس آلریڈی کورٹ کے پاس ہوگا اور وہ اس معاہدے کی خلاف ورزی کورٹ رکوا سکتی ہے۔ اسی طرح کورٹ جو ہے وہ ڈیوریشن کو دیکھتے ہوئے، اس کی سیکیورٹی کو دیکھتے ہوئے سیکیورٹی طلب کر سکتی ہے کہ جی یہ اتنے عرصے کے لیے سٹے دے رہے ہیں تو تم کورٹ میں اپنی سیکیورٹی جمع کروا دو کہ اگر اس سے بریچ ہوگی تو تم اس سے کوئی ناجائز فائدہ نہ لو یا کسی کا کوئی نقصان نہ اس سے ہو جائے، تم اس کی حد تک سیکیورٹی جمع کروا دو۔ اور اگر سٹے کی بریچ ہو جاتی ہے، خلاف ورزی کو پارٹی کر دیتی ہے، تو پھر جو پراپرٹی کورٹ اس کو اٹیچ کر سکتی ہے اس شخص کی جس نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، یا اس کو جیل میں ڈالا جا سکتا ہے، اور وہ 6 مہینے سے زیادہ اس کو جیل میں نہیں رکھا جا سکتا، لیکن اس کو جیل میں کورٹ ڈال سکتی ہے اگر کوئی سٹے کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو، اور اگر کوئی پراپرٹی اٹیچ کر لی ہے عدالت نے تو پھر وہ 1 مہینے سے زیادہ تک پراپرٹی اٹیچ نہیں رہ سکتی، اور اگر پھر بھی خلاف ورزی جاری ہے تو پھر اس پراپرٹی کو سیل کر دیا جائے گا اور اس کی کمپنسیشن کی اماؤنٹ دے کے تو بیلنس جو ہے وہ جو بھی انٹائٹل ہوگا اس کے حوالے کر دیا جائے گا، لیکن اس صورت میں نوٹس دینا پارٹی کو ضروری ہے۔ امید ہے یہ تمام سبجیکٹ آپ کی سمجھ میں آگے ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ کسی شخص کا کوئی بھی اگر اس بارے میں سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھے گا، میں اس کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔